अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भेरा मलिक हमीद हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत। अल्लाह पाक तो सलामत रखे जी दोस्तों। अज वाली वीडियो एक सारे बेहतरीन दोस्त हैं, सहाफ़ी हैं, मलिक शाहिद अमान DG खान दे रहने वाले ते माशाअल्लाह बहुत ही दलेर सहाफ़ी हैं। इस सहाफ़त के पिछू कई दफ़ा वो जेल भी बन चुके हैं। कई लोग उनको धमकियां भी देंदन, लेकिन मैं उन्होंने अजमत को सलाम पेश करना कि वो साबित कदम रहन, पिछा नहीं हटते। दूर यारे पहले उनको एक इतला मिली है कि राशिद किरचू दू बंदा को आख है, एक दा ना रहमतुल्लाह ते बैद ना माविया चकरानी, बे इन्हों को आख है तुसा हालतियां दी गड्डी छिकाओ। उन्होंने हालतियां को गड्डी छिकी दी है जी थोड़ा ये स्क्रीन ते नज़र ही आँदी पई हो सी। हुण जै बंदे भी मलिक शाहिद अमान साहब को ये न्यूज़ दी है, उस सबूत दे नाल दी है। एक जी गड्डी उस अगवा करवाई है, बई ये गड्डी है ते फलां फलां बंदे अगवा कराइए। हुण कुछ दोस्त आदे पैन के हालतियां दी गड्डी नहीं, पठाणा दी गड्डी है। अल्लाह बेहतर जानदा है, कहंदी ये गड्डी कहंदी नहीं, अल्लाह पाक बेहतर जानदा है। लेकिन बेजन कम तो गलत है ना, कहन दा रिज़्क तो खसा गया है ना, जुर्म तो है। उस तो बाद उन्हें ये फेसबुक के उत्ते पोस्ट लाइए कि राशिद किरचू ने रहमतुल्लाह को ते माविया चकरानी को आके हालतियां की गड्डी खसवा के दी है। उस तो बाद राशिद किरचू मलिक शाहिद अमान को धमकियां दी हैं। ये वीडियो तुसा देखो, मेरे को तो बड़ा अफसोस लगा वीडियो देख के, तुसा भी ये वीडियो देखो। अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल है? ठीक है, सेट है, अल्लाह खुश रखे। बाद वो संगत एक पोस्ट आया खड़े को देखो, ए और तुम देख के वे धी चौथ शायद अमान दी पे शायद अमान मातर नाल गाल करा पे धी चौदा तय को की सख्ती चाहिए वे कार लही क्यों अपन को बर्बाद करे नहीं धी चौदा माए नु काए माया के मन गाड़ी तुसा चाहो तो कसम चाहिए बिली राशिद किरचू के बिली तुसा मन गाड़ी चाहो हालते हैं दा धी चौदा पोस्ट ना दे बर्बाद थे मैं कहीं मेरे बर्बाद थे उसे एक लोग पटे सही बात पट्टे पे उसे जोदा छिता ना कर, मैं काम छोड़ देते नहीं सुना भाई, अगर छिता ना कर, सारे खिलाफ मेरे खिलाफ पोस्ट ना दे तो जोदा कि यहाँ तक कोई भंडारण चाहिए वदे। मैं तो तैब थी गया अल्लाह ही पेट में सब कुछ छोड़ देते मैं मेरे पीछे तो क्यों लगे वदे वे मैं छिता थे वदा तो टेंशन ना गिनो, मैं पूरा थे वदा तो को वड़ा शौक है मेरा जी भाईजान। तो आज ये वीडियो डिठी वे इस विच एक तां कह को गाली कढ़ना ये कोई अच्छा फेल नहीं। अगर राशिद किरचू को कोई इस गाल दे उत्ते इतराज़ है तो एक गालम गलोच ते धमकी तो बगैर भी तो उसको आख सकता है कि यार भाई तैं ये गलत खबर लिए, इसको साबित कर। धमकी तो इसलिए दी थी, लेकिन मलिक शाहिद अमान साहब उस पोस्ट को डिलीट नहीं किया। अजे भी ये पोस्ट उन्होंने फेसबुक पेज के उत्ते अजे भी मौजूद है। हुण इत्थां अगली गल बड़े शॉकिंग है कि ये आता पी है कि मैं तो हाँ तौबत है, मैं तो ये काम किते कदा ही नहीं, मेरे ते जिन्होंने गलत इल्ज़ाम लगा, मैं ये काम नहीं किया। हुण वक्त रात मलिक शाहिद अमान साहब को जैं भी ये इतला दी है कि गड्डी उन्हें अगवा की है, हुण राशिद किरचू उन्हां नाल भत्ता मुकदा खड़ोता है। वो हुण मंगदा है 14 लाख या 15 लाख रुपया, जिन्हां दी गड्डी है उन्हां 13 लाख रुपए की ऑफर की है। हुण जेड़े बंदे इन्हां को पहले वीडियो भेजी गड्डी वाली
اس بندے انہاں کو واٹس ایپ تے وائس میسیج ہی اس دا فارورڈ کیتا ہے ملک شاید نوان کو بھائی کرچو تا دے میں کام نہیں کیتا تے کرچو تا بھتا منگتا بیٹھے اے اس دی وائس سنو تسا کیا لے ٹھیک ہے بندے رابطے کیتی بہن انہوں تو ہی آکھ اور دے واقعا جو 14-15 لاکھ دینا واپس مسئلہ کہنی اے حال والے 13 لاکھ تو میں کو آکھی نہیں 13 لاکھ نہیں دینا میں اے وائس مسئول تھائیے ملک شاید نوان صاحب انہاں اے وائس بھی اپنے پیج دے لا دیتی ہے ہوں یہ کول کے ثابت تھیندا ہے ہوں گڈی تے چھکی گئی ہوں بھتے دی کالی مسئول تھی گئی یہ بھی تھوڑے سامنے آ گئی ہوں دسو اس ملک شاید نوان تا کیڑا قصور ہے ایک اچھا صحافی وہ ہوندا ہے جڑا صحافت دے تقاضے پورے کرے تے اس کو خبر کو شیئر کرے ہاں یہ اساں آکھسوں کہ اس خبر دی تصدیق ہر بندے کو لازمی کرنی چاہیے ملک شاید نوان ماشاءاللہ اچھے صحافی ہیں تے انہاں اگر یہ خبر لئی ہے تو پوری تحقیق نال تے پورے ثبوت نال لئی ہے بس انہاں جڑا بھونگا منگا ہے اوندا بھی انہاں ثبوت دیتا ہے انہاں دھمکیاں ڈیون نال کے تھیندا ہے کیا یہ ہن جڑے صحافی بھرا ہیں سارے کیا یہ صحافت چھوڑ دے میں اپنی جان بچاؤن واسطے یہ جا کرداراں کو بے نقاب نہیں کرنا چاہیے ہوں جنہاں انہاں دے اتے جڑے یہ کردار ہیں اگر انہاں دے اتے بھی کوئی غلط فیصلہ مسلط کیتا ونجے تو وقت بھی یہ صحافی انہاں دی آواز بننے یہ صحافی انہاں دی آواز بلند کریں سوشل میڈیا تے ہر پاسے تو یار خیال کیتا کرو وہ بزرگ آدمی ہے جیکوں تو دھمکے دینا بیٹھے ہیں اس کو گالی کٹدا بیٹھا ہے یہ مناسب تو نہیں ہوں ہر کہندا اپنا ذاتی نظریہ ہے ہوں گل یہ ہے کہ پچھلے دہاڑاں دے وچ تو آپ کو پتہ ہے سچ جروار والا فیصلہ تھی ہے حالتیاں کل 50 لاکھ روپیہ فیصلہ مکا ہے 50 لاکھ اس انہوں بھی گن گدا ہے ہوں ایندا تک نہیں بنتا کہ یہ حالتیاں نال کھڑاوے یا حالتیاں دی گڈی چھکے ہو سکتے حالتیاں دی گڈی بھی نہ ہوئے کہ بے دی گڈی ہوئے پر حال جائیں دی بھی یہی گڈی تو کھسی گئی ہے ویڈیو ثبوت ہیں ویڈیو بھی نہ آپ بنائی ہے تو صاحب ظاہر ہے ویڈیو لیک کا تھی ہے بنائی جو انہیں تو شیئر ایک تو لازمی کیتی ہو سنے نا بنا گروپاں دے وچ کتھائی نہ کتھائی تو ویڈیو پہنچ گئی ہے اللہ پاک نہ کو ہدایت دے وے یار دھمکیاں نہ دیتیاں کرو کہیں صحافی کو ہر کہیں دے چھوٹے چھوٹے بچے بہن برا ہیں خاندان دا پریشر آندا ہے انہاں دے اتے بندہ آپ ذہنی طور تے بڑی ٹینشن تھیندی ہے بندے کو خاندان والے آدن بہنی برا ماں پیو آدن یار ایک کام چھوڑ دے کر ہی نہیں صحافت اگر یہ صحافت نہ کریں تو معاشرے دا کو انہاں دا جڑا اصل چہرہ ہے وہ کیویں نظر آوے بہرحال اساں بھرپور اس چیز دی شدید ترین مذمت کرنے ہیں کہ راشد کرچو دا حق نہیں بنتا اس کو دھمکیاں دے ویا کیونکہ اس غلط خبر بریک نہیں کی تھی بمائے ثبوت ایک خبر بریک کی تھی ہے اجے تم سچ جروار والے پیسے بھی یار تھے جیسے تیرے کو ہضم نہیں تھا کہ تو بات بھی میں ہوں کیا کھاں اللہ پاک ہدایت دے وے ساروں کو اللہ پاک انہاں بھٹکے اور نوجوانوں کو صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے اساں تو دعا ہی کر سکتے ہیں جی دوستو یہ آج دی ویڈیو ہے کل وقت ملسے انشاءاللہ کہ نوی ویڈیو دے نال کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے اللہ حافظ